बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खैर मैं हूं अख्तर अब्बास और मैच मुबारक के सभी अहबाब को अस्सलाम वालेकुम। ये बताइए कि शादी के दौरान और शादी से पहले कितना सच बोलना चाहिए, ये अहम सवाल है। बहुत से खातिन हज़रात हैं जो अपनी बेटियों की उम्रें कम बताते हैं या लड़कियों की उम्रें कम बताते हैं। तो जब आपको इल्म हो जाता है शादी के बाद या कोई सर्टिफिकेट देखते हुए, शनाख्ती कार्ड देखते हुए, तो फिर क्या आपको तकलीफ़ होती है या आपको उनकी चालाकी पे गुस्सा आता है या उनके झूठ के बारे में आप सोचेंगे कि उन्होंने हमको चीट किया? बाद लोग इसके बारे में बहुत आगे जाके भी सोचते हैं, लेकिन क्या ऐसा करना चाहिए, यह हम सवाल है। क्योंकि आप सभी को इसकी ज़रूरत पड़ती है। बेटा जब उम्र से ज़्यादा हो जाता है या बेटी जब उम्र से एक मुतवक्को उम्र से ज़्यादा हो जाती है, इस बारे में ज़रूर सोचिएगा। यानी मैं आपको ये एक थिंकिंग पैटर्न दे रहा हूँ ताकि आप उस पर बात अपने आप से करें, अपनी फैमिली से। जब आपने झूठ बोलना होता है तो ये सोचिएगा कि जो ही बात ओपन होगी तो उसका रद्दअमल बहुत शदीद आता है, और तब आपकी जितनी इन्वेस्टमेंट होती है, चाहे वो मोहब्बत की हो चाहे पैसे की, वो सब ज़ाया हो जाती है, चूँकि एतबार जाता रहता है। तो एहतियात करनी चाहिए। और कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनको जब वो पूछें, जितना पूछें उसके आसपास बताना चाहिए। छुपाने से मामला जो बाद में ख़राब होता है तो फिर आपसे वो संभलता नहीं है। आपने झूठ बोला तो आपके मियाँ, अब उसकी आंखें झुक जाएंगी। मियाँ ने बोला तो बीवी की और बेटी की आंखें झुक जाएंगी, तो उस लम्हे आपसे फिर बात बन नहीं पाती। ओके जनाब। दूसरी बात यह है कि हमने 23 मार्च तक एक एक्सक्लूसिव ऑफर दी है कि जो बॉयज़ हैं पाकिस्तान भर में और पाकिस्तान के बाहर भी, वो जब रजिस्ट्रेशन कराएंगे तो उनको 50% हमारी तरफ से मार्च का तोहफा है। यानी 8000 जो पाकिस्तान की फ़ी है वो 4000 हो जाएगी, और जो बैरून मुल्क का है वो $50 है। वैसे क्या ख्याल है, उसमें तो रायत नहीं करनी चाहिए बैरून मुल्क वालों को, वो तो इजीली अफोर्ड कर सकते हैं। ओके, तो एक चीज़ और बताइए कि पिछले दिनों मैं जब कराची गया तो वहाँ एक खातून ने, वो शी वाज अ प्रोफेसर, वो अपनी बेटी के साथ आई और उन्होंने कहा कि मेरी बेटी ने मास्टर डिग्री की ही यूनिवर्सिटी में पढ़ाती है, और फिज़िकली डॉक्टर ने उनको बताया हुआ कि वो माँ नहीं बन सकती। अब एक वालदा अपनी बेटी के बारे में इतनी ओपनली डिस्कस कर रही है, और उन्होंने कहा कि इसके लिए रिश्ता वो ढूंढिए कि जिनकी ये रिक्वायरमेंट ना हो कि उन्हें औलाद चाहिए हो। अच्छा, ये जो क्लैरिटी है, ईमानदारी से और बोल्ड होकर बात कहना, मुझको तो बहुत अच्छी लगी। इसमें आपको बहुत मौजूद रिश्ते मिल जाते हैं। अभी हाल ही में एक और शहर से खातून ने रब्ता किया, तो उन्होंने कहा कि मुझे अपनी बेटी के लिए कैसा रिश्ता चाहिए जो थोड़ा फिज़िकली डिसेबल हो। तो मैंने बड़ी हैरत से कहा कि ये क्या बात हुई? तो उन्होंने कहा कि इनफैक्ट मेरी बेटी बहुत अच्छी है, बहुत प्यारी है, फिज़िकली फिट है, लेकिन जब वो पैदा हुई कुदरती तौर पे उसके हाथ में एक उंगली नहीं थी। यानी 4 उंगलियां तो एक कम है, 3 है, इस हाथ में भी 3 है, इस हाथ। अच्छा, इन उंगलियों से औलाद पैदा होने का, ज़िंदगी के प्रोसेस आगे बढ़ने का कोई ताल्लुक नहीं है। पर माँ है ना जी, उसने गलत बयानी नहीं की। यानी शी इज सेइंग कि मैं एक कंप्रोमाइज रिश्ता करने पे तैयार हूँ, मेरी बेटी को ताना ना मिले, मेरी बेटी को कोई सदमा ना सहना पड़े कि बाद में उसे कोई ये कहे। वैसे तो आसान था अगर ऐसी बच्ची वो जो वाइट ग्लव्स हैं वो पहने रखे तो पता नहीं चलता, लेकिन औरतें ही हैं जो दुख देती हैं। अब किसी बच्ची की 5 उंगलियां हों, वो छिंगला जैसे होता है, या मतलब कोई फिजिकली कमजोरी रह गई, को कान छोटा मोटा को फर्क पड़ गया, हम उसको माफ करने पे तैयार नहीं होते। हमें ऐश्वर्या राय चाहिए, निक सुख से भी दुरुस्त, और जिस्म भी हम तराजू लेके बैठे हुए होते हैं कि इसमें ज़रा रत्ती बराबर कमी बेशी ना। अगर मिल जाए तो फिर बजाय इसके बंदा खामोश रहे, अवॉइड कर जाए। आप बाज़ दफ़ा तो दिल दुखाने वाले ऐसे सख्त जुमले अगले बच्ची के कान में भी पहुंच जाते हैं, उसके माँ बाप तक भी पहुंच जाते हैं, जो जिसमें उनका कोई कसूर नहीं होता। इट वॉज नॉट देयर चॉइस, उनके पास तो एक बनी बनाई चीज़ आई थी। तो खातिर हज़रात, ज़िंदगी में लोगों की चीज़ें कमी बेशी देखने के बाद इंसान ज़रूर थोड़ा सीखना चाहिए, अपने तर्ज अमल को और हम्बल करना चाहिए, ताकि अल्लाह अगर किसी और को आजमाइश देता है तो आजमाइश तो किसी के घर भी आ सकती है। तो उस आजमाइश को रोकने का
ایک طریقہ تو یہ ہوتا ہے کہ بندہ اللہ کا بہت شکر گزار ہو, جو نعمتیں ہیں ان پہ بڑا ہمبل اور تھینکفل ہو, اس کے اندر بڑا گریٹیٹیوڈ ہو. دوسرا یہ کہ کہیں اگر نظر آ جائے تو اس کو بندہ اوائڈ کرے, کوئی سخت بات, سخت دلی کا مظاہرہ نہ کرے. آپ لوگ آباد رہیے, شاد رہیے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم. زندگی ہے خوبصورت, خوبصورت لوگوں سے, خوبصورت چہروں سے, خوبصورت رنگوں سے, اور وہ لوگ جو اپنے مزاج کو سنبھال نہیں پاتے, ان کی زندگی کی خوبصورتی کم ہو جاتی ہے. لوگ ان سے محبت کرنا کم کر دیتے ہیں, ان کی افیکٹیویٹی بھی کم ہو جاتی ہے. اور میں ہوں اختر عباس, آپ کے لیے لایا ہوں اینگر مینجمنٹ پہ پاکستان کا بہترین کورس. یہ کورس آپ کے پاس 50 گھنٹے رہے گا. اپنے لیپ ٹاپ پہ, اپنے موبائل پہ آپ اسے دیکھ سکیں گے. یہ کورس آپ کو ہیلپ کرے گا, 7 طرح کے ٹولز دے گا اپنے مزاج کو بہتر بنانے کا, اپنی غلطیوں کو سدھارنے کا, اور اپنے غصے کی عادت پہ قابو پانے کا. یہ غصہ جو آپ کو بدنما بناتا ہے, یہ غصہ جو آپ کو لوگوں کے دلوں میں اور ان کی نگاہوں سے نیچے گراتا ہے, اس غصے کے اوپر بیٹھیے, اس کو سنبھالیے, اس کو اپنی قوت بنائیے. یہ کورس آپ کے ساتھ رہے گا اور آپ کو اس کورس کو کرنا بے حد آسان. فون اٹھائیے, کال کیجئے 0332-746-8746. ہمیں آپ کا نام چاہیے, ای میل, واٹس ایپ نمبر, اور آپ کو مل جائے گا یوزر نیم اور پاسورڈ, جو آپ اپنے گھر بیٹھے رات کے 12 بجے, دن کے 1 بجے, جب آپ کا جی چاہے یہ کورس کیجئے. یہ کورس 50 گھنٹے آپ کے پاس رہے گا, اور ہمارے پاس آپ کے لیے صرف ایک کورس نہیں ہے, 12 کورس ہیں. پرسنالٹی ڈیولپمنٹ پہ, پرسنالٹی گرومنگ پہ, باڈی لینگویج پہ, کمیونیکیشن سکلز پہ. انفیکٹ یہ کورس آپ کی دنیا بدل دیں گے. یہ کورس آپ کے دل کی دنیا کو اجاگر کر دیں گے. میں ہوں اختر عباس اور حاضر ہوں ایک نئے آن لائن کورس کے ساتھ. یہ کورس لڑکیوں کے لیے بطور خاص ہے. ہم لڑکیوں کو زندگی میں کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں, خاص طور پہ شادی کے بعد. یہ کورس آن لائن پری میرج کاؤنسلنگ کا کورس ہے, اپنی نوعیت کا پہلا کورس. وہ ساری باتیں جو ان کو بتانی چاہیے, وہ ساری باتیں جن کا ان کو علم ہونا چاہیے. ڈیلنگ کیسے کرنی ہے اس آدمی کے ساتھ جن سے ان کا نکاح ہوا, اس کے ساتھ رابطہ اور گفتگو کیسی ہوگی, اور اس خاندان کے ساتھ, اور آنے والے دنوں کے بارے میں, ان ساری چیزوں کے بارے میں. یہ کم سے کم 20 پہلو ہیں جو آپ کی زندگی کو خوبصورت بنائیں گے, آپ کی زندگی کو سموتھ بنائیں گے. یہ باتیں ماں کو بتانی چاہیے, یہ باتیں گھر کے بڑے لوگوں کو بتانی چاہیے, پر نہیں بتاتے. وہ جو سوچتے ہیں کہ ہماری بیٹی نے کالج پڑھ لی یا یونیورسٹی پڑھ لی, یہ سب جانتی ہے, بچیاں نہیں جانتی, اور آنے والی زندگی میں بہت تنگ ہوتی ہیں. اس کورس کے 10 حصے ہیں, اور ہر کورس مکمل کرنے پہ ہم آپ کو دیں گے ایک بہت ہی خوبصورت سا سرٹیفکیٹ. اپنے میوں کو بھی دکھا سکتے ہیں. اس آن لائن کورس کو منتخب کرنا بہت آسان. اپنا نام, ای میل اور واٹس ایپ نمبر ہمیں بھجوائیے, اور نیچے دیے ہوئے نمبر پہ ایزی پیسہ یا جائز کیش میں فیس جمع کرائیے. اور یہ کورس رہے گا آپ کے پاس پورے 50 گھنٹے. صبح کیجئے, دوپہر کیجئے, شام کیجئے, اکیلے میں کیجئے, اپنی اماں کے ساتھ کیجئے. یہ کورس آپ کی زندگی بھر کام آئے گا, اور ہم آپ کی دعاؤں کا لیں گے حصہ. اور یہ زندگی میں آپ کو سہولت بھی دے گا, عزت بھی دے گا, اور آسانی اور آسودگی بھی دے گا. اس کورس کو کرنا مت بھولیے گا. اس کورس کو بک کرنے کے لیے ابھی ہمارے دیے گئے نمبر پہ رابطہ کیجئے 0332-946-8746. پری میرج کاؤنسلنگ کورس اور اڈوریبل گرل, یہ دونوں لازمی کورس ہیں, اکٹھے کرنے ہوتے ہیں.